बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रुकैया दम जादू, जिन्नात और नज़र बद के असरात को ज़ाइल करने के लिए बहुत ही मुजर्रब है। ऐसा जादू जो आप पर बहुत पुराना हो चुका है, आपको खिला या पिला दिया गया है, आपके घर में या कब्रिस्तान में दफन किया गया है, आपकी औलाद पर किया गया है या आपके कारोबार पर किया गया है, इंशाअल्लाह ताला इस रुकैया दम के सुनने की बरकत से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा जिन्नात आपको तंग करते हैं, आपके बाल बच्चों को तंग करते हैं, आपको परेशान करते हैं, आप पर नज़र बद के असरात हैं, कारोबार पर नज़र बद के असरात हैं, बच्चों पर नज़र बद के असरात हैं, इंशाअल्लाह ताला इस रुकैया दम के सुनने की बरकत से मुकम्मल तौर पर नज़र के असरात ख़त्म हो जाएंगे, जिन्नात के असरात ख़त्म हो जाएंगे। इस रुकैया दम को 11 दिन तक मुसलसल सुना जाए, अपने घर और कारोबार में बाआवाज़ बुलंद चलाया जाए। दुराने दम आपकी जो भी कैफियत हो, आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं, आपका मिजाज चिड़चिड़ा होने लग जाए, आपको गुस्सा आने लग जाए, आपको बहुत ज़्यादा नींद आने लग जाए, ऐसी सूरत में आप परेशान न हो। ऐसी सूरत हाल में भी इस रुकैया दम को सुनना जारी रखें और आपकी जो भी कैफियत हो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अब ये रुकैया दम पढ़ा जा रहा है, आप हजरात इसको तवज्जो से दिल और यकीन के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिन मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वअफ़ु अन्ना वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वग़फ़िर लना वग़फ़िर लना वरहमना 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 अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिन मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वअफ़ु अन्ना वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वग़फ़िर लना वग़फ़िर लना वरहमना वरहमना
وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या ज़ल जलाली वल इकराम या बदीअस समावाति वल अर्ज़ या हय्यु या क़य्यूम। या अल्लाह करीम हमारा ये रुक़ैया पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम इस रुक़ैया दम के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं या अल्लाह करीम सब के लिए आफ़ियत फरमा। या अल्लाह करीम तमाम लोगों की परेशानियों को दफ़ा दूर फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह बिलखुसूस जादू जैसे परेशानी से निजात अता फरमा। या अल्लाह करीम जिन्नात और नज़र बद से हिफाजत फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह जितने भी लोग बीमारियों की वजह से परेशान हैं, रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, औलाद की वजह से परेशान हैं, या करीम और रहीम अल्लाह सब की परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग बच्चों के रिश्तों के लिए परेशान हैं
یا اللہ سب کے لیے آسانیاں فرما، یا اللہ سب کو نیک رشتے عطا فرما، یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ بے روزگار ہیں یا اللہ سب کو روزگار عطا فرما، یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ روحانی اور جسمانی بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، یا اللہ کریم آپ بہت بڑے ہیں، آپ کے خزانے بہت بڑے ہیں، یا اللہ ہم بہت چھوٹے ہیں، یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، یا اللہ ہمیں بن مانگے عطا فرما، یا کریم الرحیم اللہ تمام خیر و برکت نصیب فرما، یا اللہ کریم امت کے حال پہ رحم فرما، امت کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، یا کریم الرحیم اللہ آپ زمین و آسمان کے مالک ہیں، یا اللہ ہم کمزور ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما، یا اللہ ہماری ضروریات کو پورا فرما، یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ رزق کی بندش کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ لوگوں کے حسد کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ سب کو روزگار عطا فرما، یا اللہ رزق کے اندر مال و دولت کے اندر برکات نصیب فرما، یا اللہ کاروبار کے اندر ترقیاں نصیب فرما، یا اللہ کریم ہمارا یہ رقیہ پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ کریم اس رقیہ دم کی جتنی بھی فیض و برکات ہیں ہمیں نصیب فرما، یا اللہ اس رقیہ کے اندر جو بھی غلطی کوتاہی ہوئی یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہم کمزور ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما، یا کریم الرحیم اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ دنیا آخرت کی تمام خیر و برکات ہمیں نصیب فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔